बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे जी। आज के लेक्चर में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंस या सिग्निफिकेंस ऑफ मार्केटिंग रिसर्च। सिग्निफिकेंस ऑफ मार्केटिंग रिसर्च यानी मार्केटिंग रिसर्च क्यों ज़रूरी होता है। रिसर्च हम सब लोग जानते हैं कि रिसर्च किसे कहते हैं जी। इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना ताकि आप किसी मसले को हल कर सकें, और इन्फॉर्मेशन ऐसे ही कलेक्ट नहीं करना बल्कि कोई सिस्टमेटिक तरीका हो, कोई साइंटिफिक तरीका हो, साइंसी तरीका हो जिसके ज़रिए आप रिसर्च करते हैं, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं मार्केटिंग के किसी मसले को हल करने के लिए, तो उसको हम मार्केटिंग रिसर्च कहते हैं। तो क्यों भाई ज़रूरी होता है, क्या हमें फ़ायदे मिलते हैं इनसे। मैंने मुख्तलिफ स्लाइड्स आप लोग के लिए जमा की हैं, इनको इंशाल्लाह आज हम डिस्कस करेंगे, और मेरी कोशिश होगी कि मैं एक छोटी सी वीडियो आपके लिए बना सकूं, लेकिन उसमें कम्प्रीहेंसिव ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको दे सकूं। सबसे पहले जी आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरे हर नए आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे, और वीडियो को शेयर भी करें, लाइक भी करें। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अच्छा जी, अब देखें हमारे पास ये मुख्तलिफ स्लाइड्स हैं, उनमें से एक स्लाइड मैंने आपके सामने स्क्रीन पे मैं लाया हूँ। तो वाई मार्केट रिसर्च इज़ इम्पॉर्टेंट। मार्केट रिसर्च क्यों ज़रूरी होता है जी। देखिए, मार्केट रिसर्च से मुराद कि आप मार्केट में जाकर, कस्टमर्स में जाकर आप उनसे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं या किसी प्रोडक्ट या सर्विस को टेस्ट करते हैं, ये मार्केट रिसर्च है। हम बात कर रहे हैं मार्केटिंग रिसर्च की, लेकिन मार्केटिंग रिसर्च में मार्केट रिसर्च भी है। तो या मार्केट रिसर्च मार्केटिंग रिसर्च का एक हिस्सा है, एक जुज़ है। अब देखें, Accurate market research can help businesses avoid costly mistakes, helps businesses। याद रखें कि जो भी मार्केट रिसर्च करेगा, कस्टमर्स में जाकर, कंज्यूमर्स में जाकर वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा, उनसे उनके नीड्स और वांट्स के बारे में मालूमात हासिल करेगा, तो उसकी वजह से आप कॉस्टली मिस्टेक्स, ऐसी गलतियां नहीं करेंगे जिन गलतियों से आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होता हो, उनसे आप बचेंगे इंशाल्लाह। और जब ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके पास होगी तो आपके डिसीजन मेकिंग में गलती कम होगी या नहीं होगी इंशाल्लाह। अब देखें, अवॉइड मिस जजिंग द कस्टमर्स नीड्स एंड वांट्स। अब कस्टमर्स के क्या नीड्स है और क्या वांट्स है, उनके लिए क्या प्रोडक्ट्स बनाने हैं, क्या सर्विसेज बनाने हैं, ये आपको मार्केट रिसर्च से मालूम होगा। आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी तो आप नीड्स वांट्स को तयन कर सकेंगे कि हाँ, यही नीड्स हैं और यही वांट्स है कस्टमर्स के। फिर अवॉइड स्पेंडिंग टाइम एंड मनी डेवलपिंग अ प्रोडक्ट दैट वोंट सेल। आप ऐसी प्रोडक्ट बनाने की गलती नहीं करेंगे जो मार्केट में नहीं बिकेगा, जिसको ख़रीदने वाला मार्केट में कोई नहीं होगा। अवॉइड लॉस्ट इनकम प्रॉफिट ड्यू टू लॉस्ट अपॉर्चुनिटीज रिजल्टिंग फ्रॉम इन इग्नोरेंस ऑफ यूर मार्केट एंड इंडस्ट्री। आप ऐसी गलतियां भी नहीं करेंगे कि जिन गलतियों से आप इंडस्ट्री में नाकाम हो जाए, आपको नुकसान हो जाए, या आपके पास कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी आ जाए जिसको आप अवेल कर सकते हों और उनका उससे आप फ़ायदा ना उठा सकते हों, तो आप ऐसी गलती से भी बचेंगे। फिर अवॉइड इंटरिंग अ मार्केट विद लिटिल रूम फॉर ग्रोथ। आपको ऐसा भी रूम मिलेगा, आपको ऐसा भी आइडिया मिलेगा या अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि जिसमें आप बहुत कम इन्वेस्टमेंट करेंगे लेकिन आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हासिल होगा। तो ये मार्केट रिसर्च के कुछ फ़वाइद हैं जो मैंने आपके सामने रखी हैं। आपको ऐसी बातें बताई जिनकी वजह से मार्केट रिसर्च करना, कंडक्ट करना ज़रूरी होता है जी। तारो मार्केट रिसर्च attracts not attacks। सो तारो मार्केट रिसर्च अट्रैक्ट्स पोटेंशियल इन्वेस्टर्स एंड बिजनेस पार्टनर्स। हाँ, जब आपकी रिसर्च अच्छी होगी, आपका बिजनेस अच्छा होगा, आपके प्रोडक्ट सर्विसेज अच्छे होंगे, तो इन्वेस्टर्स भी आपकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और वो आपके साथ आपके आइडिया में इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे। अब कुछ और आपको मैं बताऊं मार्केट रिसर्च के लिए कि क्यों ज़रूरी है। सिग्निफिकेंस ऑफ मार्केट रिसर्च या मार्केटिंग रिसर्च क्यों ज़रूरी है। व्हाट आर अ गिवन मार्केट्स नीड्स। मौजूदा मार्केट में, शहर में, मुल्क में लोग किन चीज़ों को ज़्यादा पसंद करते हैं, ख़रीदते हैं, आपको मार्केट रिसर्च से मालूम होगा। फिर मार्केट रिसर्च हम क्यों करते हैं, क्यों ज़रूरी है जी। यहाँ पर दूसरे नंबर पर आपको नज़र आ रहा है, हु इज़ योर टारगेट मार्केट। भाई, आपका टारगेट मार्केट है कौन सा जिसके लिए आप मार्केटिंग मिक्स बनाएं, प्रोडक्ट बनाएं, सर्विस बनाएं, या उसके लिए कीमत मुकर्रर करें, उसके लिए प्लेस मुकर्रर करें, उसके लिए आप जगह मुकर्रर करें कि जिस जगह पर आपने उसको प्रोडक्ट भिजवा कर वहाँ पर भेजना है उन पर। तो आपका टारगेट मार्केट कौन होगा, कौन से कितने लोगों के लिए, कौन से लोगों के लिए कितनी खासियतों वाली, नीड्स वाली या वांट्स वाली प्रोडक्ट आपने बनानी है या सर्विस आपने बनानी है। और इसी तरह व्हाट आर ट्रेंड्स। आजकल ट्रेंड में है क्या। अब देखें आजकल ट्रेंड में क्या चल रहा है। मोबाइल्स हैं। मोबाइल कंपनियों में जो भी इंटर होता है वो कामयाब हो जाता है। बस सिर्फ फ़र्क इतना है कि भाई आप अच्छी मोबाइल बनाएं और क्वालिटी मोबाइल बनाएं और सस्ते बनाएं ज़रा। जैसे मिसाल ओप्पो,
یا ہواوی ہو گیا یا ویوو، یہ موبائلز مارکیٹ میں آئیں، انہوں نے بہترین کوالٹی دی، فیچرز دیے اور کم قیمت میں دیے. یعنی جو پروڈکٹس آپ کو سیمسنگ میں 70-80 ہزار میں ملتے تھے یا مختلف دوسرے کمپنیوں کے برانڈڈ جو پروڈکٹس ہوتے ہیں ان میں آپ کو جو موبائل 70-80 میں 1 لاکھ میں ملتے تھے وہ آپ کو اوپو نے، ویوو نے یا ہواوی نے آپ کو 40 ہزار میں، 30 ہزار میں، 50 ہزار میں دینا شروع کر دیا. تو انہوں نے بہت جلدی اپنا مارکیٹ بنا لیا. اور ہو آر یور کمپیٹیٹرز، آپ کے کمپیٹیٹرز کون ہیں اور وہ کس طرح کام کرتے ہیں اور آپ ان کے مقابلے میں کس طرح کام کرتے ہیں. تو اس کے لیے بھی مارکیٹ ریسرچ کنڈکٹ کرنا بہت ضروری ہے. اچھا جی، اب یہاں پر یہ ذرا موٹی موٹی باتیں آپ کو ذرا یہاں پر بھی بتا دوں. نیڈز آف مارکیٹنگ ریسرچ، یہ پیور مارکیٹنگ ریسرچ کے بارے میں ہے. مارکیٹ ریسرچ میں نے آپ سے کہا کہ یہ مارکیٹنگ ریسرچ کا ایک حصہ ہے. نیڈز آف مارکیٹنگ ریسرچ میں ایزی ڈیٹیکشن آف مارکیٹ پرابلمز اینڈ اپرچونیٹیز. یاد رکھیں آپ اپنے مارکیٹ میں اپنے پروڈکٹس اور سروسز سے ریلیٹڈ اگر کوئی مسائل ہیں تو مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے آپ ان مسائل کو آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں اور ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے بعد جلدی ان کو حل کر سکتے ہیں. بالکل اسی طرح پرابلمز کی شناخت بھی ہم جلدی کر سکتے ہیں، اسی طرح ہم اپرچونیٹیز کی شناخت بھی جلدی کر سکتے ہیں کہ بھئی یہ اپرچونیٹی مارکیٹ میں اویلیبل ہے، اس سے بھی فائدہ اٹھانا چاہیے. اور پھر ہیلپس ان مارکیٹنگ اسٹریٹجیز فارمولیشن، اگر آپ پلاننگ کرتے ہیں اپنے مارکیٹنگ کے لیے یا پروڈکٹ پرائس پلیس پروموشن کے لیے یا مارکیٹنگ مکس کے لیے آپ کوئی اسٹریٹجی یا پلان بناتے ہیں تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ آپ مارکیٹنگ ریسرچ کریں، کیونکہ انفارمیشن آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ آپ نے پلان کس طرح بنانا ہے، کون سا قیمت رکھنا ہے، آپ نے کتنی قیمت میں اپنے پروڈکٹس کو بیچنا ہے، پروفٹ آپ نے کتنا کمانا ہے، ایٹسٹرا. پھر ایزی پریڈکشن آف کسٹمر نیڈس، کسٹمر کے نیڈس کی پریڈکشن بھی آپ مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے کر سکتے ہیں کہ کسٹمرز کیا چاہتے ہیں، وہ فیوچر میں کیا چاہیں گے، اس میں کون سی چینجز چاہتے ہیں وغیرہ وغیرہ. یہ بھی مارکیٹنگ ریسرچ سے آپ معلوم کر سکتے ہیں. اور پھر ہیلپس ان اچیونگ دا سیلز ٹارگیٹ، آپ اگر منتھلی یا ڈیلی بیسس پر، ویکلی بیسس پر کوئی ٹارگیٹ رکھتے ہیں سیلز کی کہ بھئی اتنے لاکھ کی سیلز میں کرنا چاہتا ہوں ڈیلی بیسس پر، ویکلی بیسس پر یا منتھلی بیسس پر، تو وہ بھی آپ ٹارگیٹ میں رکھ سکتے ہیں اور اس کو اچیو کر سکتے ہیں مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے. آپ کو پتہ چل جائے گا مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے کہ بھئی میں اگر ڈیلی اتنی سیلز کروں تو ویکلی اتنی سیلز بنے گی اور منتھلی اتنی سیلز بنے گی، میرا پروفٹ زیادہ ہوگا وغیرہ وغیرہ. اور ہیلپس ان لانچنگ نیو پروڈکٹس، نئے پروڈکٹ کے بارے میں آئیڈیاز جنریٹ کرنا، یہ بھی مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے ہوتا ہے. یعنی مارکیٹنگ ریسرچ اس لیے بھی ضروری ہے کہ آپ کو نئے اپرچونیٹیز مل جائیں، آپ کو نئے آئیڈیاز مل جائیں پروڈکٹس یا سروسز کو بنانے کے لیے. اور وہ کب لانچ کرنا ہے، کون سے مارکیٹ میں لانچ کرنا ہے، یہ بھی آپ کو مارکیٹنگ ریسرچ ہی انفارمیشن دے کر آپ کو سمجھاتا ہے. پھر اسی طرح جی ہیلپس ان ایویلویٹنگ دا ایکسپورٹ پوٹینشیل، بھئی باہر ممالک کو، پاکستان سے باہر ممالک کو کون سے پروڈکٹ جو ہے وہ میں نے ایکسپورٹ کرنے ہیں، دینے ہیں، یہ بھی آپ ہیلپ لے سکتے ہیں مارکیٹنگ ریسرچ سے. انٹرنیشنل ریسرچ بھی ہو سکتی ہے یا انٹرنیشنل مارکیٹنگ ریسرچ بھی آپ کنڈکٹ کر سکتے ہیں اور اس کے ذریعے آپ یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ میں نے کون سے پروڈکٹس کی ایکسپورٹ کرنی ہے. لاسٹ میں ہے جی سپورٹ مینجمنٹ ان ڈیسیجن میکنگ، ڈیسیجن میکنگ کے ذریعے آپ سپورٹ حاصل کر سکتے ہیں. مارکیٹنگ ریسرچ کے ذریعے آپ مینیجرز کو سپورٹ کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے ڈیسیجن میکنگ میں کریکشن کرے اور وہ اپنے ڈیسیجن میکنگ کامیاب بنائیں. تو یہ مارکیٹنگ ریسرچ کے بارے میں ایک ویڈیو میں نے آپ کے لیے بنائی، امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آئے گی. کمنٹس آپ کر سکتے ہیں ویڈیو بنانے کے لیے کہ بھئی کون سا ٹاپک آپ کے لیے ضروری ہے. میں کوشش کروں گا جلد سے جلد آپ کے لیے ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تھینک یو جی، جزاک اللہ.